बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। सामिन इकराम, आज हम आपको इल्म और तालिबुल इल्म की फ़जीलत के बारे में एक ऐसा वाक़या जो हकीकत पर मबनी है और जिसको दमिश्क के बहुत बड़े शेख अल-बुरहानी ने बयान किया है, वो क्योंकि अरबी ज़ुबान में है और हम उसको आपको उर्दू ज़ुबान में ट्रांसलेट करके आपसे उस वाक़ये को शेयर करते हैं। सामीन इकराम, ये वाक़या इतना अहम और दिलचस्प है और इतना हकीकत पर मबनी है कि अगर आप अपने बच्चों को ये वाक़या सुनाएंगे, अपने बच्चों को बिठाकर ये वाक़या बताएंगे, तो उनके दिल के अंदर दीन की इल्म हासिल करने की महब्बत पैदा हो जाएगी। सामीन इकराम, दमिश्क के अंदर एक कब्रिस्तान है, बहुत मशहूर कब्रिस्तान है जिसको दहदा कहते हैं। और शेख बुरहानी रहमतुल्लाह अलैह आप उस वाक़ये को बयान करते हुए ये कहते हैं कि उस दमिश्क के कब्रिस्तान के अंदर एक गौर कुन था, यानी जो कब्रें खोदता था और मैयतों को दफनाया करता था। फरमाते हैं कि एक दिन उसके पास एक औरत आती है और आकर कहती है कि एक कब्र तैयार करो। और वो शख्स जो कब्रें खोदने वाला था वो उस कब्र को तैयार करता है। जब कब्र तैयार हो जाती है तो वो औरत एक जनाजा लेकर आती है जिसके साथ कोई बहुत बड़ा मजमा नहीं था, चंद लोग थे उस जनाजे के साथ। और जब जनाजा अदा किया जाता है तो उस कब्र में उस शख्स ने उस मैयत को जब कब्र के अंदर उतारा तो यक्का यक जो है कब्र खुल जाती है। और वो कहता है कि मैंने देखा कि कब्र जो है वो जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाती है और दो घुड़सवार फरिश्ते आते हैं और उस मैयत को लेकर चले जाते हैं। जब वो गौरकुन उस वाक़ये को देखता है तो वो बेहोश हो जाता है। और जब बेहोश होता है तो क्योंकि ये वाक़ये का मुशाहिदा सिर्फ वही एक शख्स कर रहा होता है, इधर उधर जो शख्स खड़े होते हैं उनको ये चीज़ नज़र नहीं आती, तो वो समझते हैं कि इसको कोई खौफ की वजह से ये बेहोश हुआ है। तो वो उसके चेहरे पर पानी छिड़कते हैं और जब उसको होश आता है तो उससे पूछते हैं कि तुझे क्या हुआ है। तो उसने बताया कि मैंने ये वाक़या देखा है कि अचानक कब्र जो है वो खुलती है और एक खूबसूरत मंजर पेश करती है और दो नूरानी शख्सियात आती हैं और वो उस मैयत को लेकर चली जाती हैं। तो उन्होंने समझा कि इसको कोई वहम हुआ है या डरा है, जो ऐसे कोई ख्याल हुआ है। उन्होंने तवज्जो नहीं की और चला गया। गौरकुन अपनी रूटीन के मुताबिक उसी कब्रिस्तान के अंदर कब्रें खोदता रहता है। कुछ टाइम गुजरता है तो दोबारा एक औरत आती है और आकर कहती है कि एक कब्र तैयार करो। तो वो कहता है कि जब मैंने कब्र तैयार की तो वही औरत फिर एक जनाजा लेकर आई और जब जनाजा आया, जनाजा अदा किया गया और गौरकुन ने उस मैयत को जब कब्र के अंदर उतारा तो फिर जखला कब्र जो है वो खुल जाती है और वो जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाती है। और वो कहते हैं कि दो नूरानी फरिश्ते आते हैं और उस मैयत को लेकर चले जाते हैं। इस बार गौरकुन जो है वो बेहोश नहीं होता और वो फौरन कब्र से बाहर निकलता है और आकर उस औरत से पूछता है कि ऐ औरत, तू कौन है। उसने कहा कि मैं इंतहाई मुसीबत में हूँ, आप मेरे हाल को छोड़ें, मुझे इसी मुसीबत में रहने दें। तो वो कहते नहीं, मुझे बताया तो सही कि आप कौन हैं और ये जो मैयतें आई हैं ये कौन है। तो उसने कहा कि ये मेरा बेटा है और जो पहले एक बेटा था वो भी फौत हुआ, वो भी मैं लेकर आई थी। तो जब गौरकुन को पता चला कि वो बेटा भी इसी का है तो उसने पूछा कि वल्लाह मुझे ये बताएं कि ये अमल क्या करते थे। उन्होंने कहा कि वो जो पहला बेटा था वो तालिबुल इल्म था, वो दीन का इल्म हासिल करता था, वो इल्म पढ़ता था। और ये जो शख्स है, ये जो मेरा बेटा है, ये काम करता था, दरखान का काम करता था और जो तालिब इल्म का खर्च था वो ये उठाया करता था। तो उसने कहा है कि मैंने ऐसे वाक़या देखा है कि मैं पहला बेटा भी जब आपका कब्र के अंदर उतारा तो यक कब्र खुल जाती है और जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाती है और फरिश्ते उसको लेकर चले जाते हैं। और ये बेटा भी आपका जो है जब ये भी आता है
تو یہ بھی قبر وہی منظر پیش کرتی ہے اور وہ جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاتی ہے۔ تو سامعین اکرام، یہ ایک سچا واقعہ ہے جو کہ ایک بہت بڑے شیخ نے بیان کیا ہے، اس کے اندر کوئی قصہ یا کہانی یا خیالی بات نہیں ہے۔ تو یہ طالب العلم کی شان ہے، یہ طالب العلم کا مقام ہے کہ اللہ رب العزت اس کو اتنی عزت اور تکریم دیتا ہے کہ طالب العلم اگر علم حاصل کرتے کرتے فوت ہو جائے تو ابھی اس کو قبر میں پہنچایا ہی جاتا ہے کہ اس کی قبر کو اللہ جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیتا ہے۔ اور جو شخص اس طالب علم کی خدمت کرتا ہے، جو شخص طالب علم کی اخراجات پورے کرتا ہے یا اس کے ساتھ تعاون کرتا ہے، یا جو شخص طالب علم کے لیے کچھ ہدیہ پیش کرتا ہے تاکہ اس کی ضروریات کو پورا کیا جا سکے، تو اس کے ساتھ بھی اللہ رب العزت وہی سلوک فرماتا ہے جو طالب علم کے ساتھ فرماتا ہے۔ یعنی جس طرح طالب علم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیا، اسی طریقہ سے اس طالب علم کی خدمت کرنے والا، اس کا نان و نفقہ پورا کرنے والا، اس کے اخراجات کو پورا کرنے والا، اس کے ساتھ تعاون کرنے والے کے ساتھ بھی اللہ رب العزت نے وہی معاملہ فرمایا ہے۔ تو آگے شیخ فرماتے ہیں کہ جب اس شخص کو، گورکن کو یہ پتہ چلا کہ یہ تو طالب علم کی دین کی فضیلت اور دین پڑھنے والے کی اتنی فضیلت ہے، تو اس نے اپنا گورکن کا کام چھوڑ دیا، قبرستان کو چھوڑ دیا اور وہاں کی بڑی جامع مسجد جو ہے توبہ، اس مسجد کے اندر آ جاتا ہے۔ اور شیخ برہانی فرماتے ہیں کہ وہاں سے ہمارے آباء و اجداد شروع سے اس مسجد کے خادم تھے، اور شیخ سعید برہانی کے پاس جب آتا ہے تو وہاں پہ آ کر اس کو کہتا ہے کہ میں نے علم حاصل کرنا ہے۔ تو شیخ نے کہا کہ تیری تو عمر ابھی 45 46 سال 50 سال کے قریب ہے، تو ابھی تو کیسے علم حاصل کرے گا؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، میں نے یوں واقعہ دیکھا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے علم حاصل کرنے والے طالب علم کی فضیلت کو دیکھا ہے، اس کی عظمت اور رفعت کو دیکھا ہے، اور جب وہ قبر میں آیا تو اللہ نے اس کے ساتھ کتنی عزت اور تکریم والا معاملہ فرمایا، وہ دیکھا ہے، لہذا میں علم حاصل کروں گا۔ تو شیخ برہانی نے اس کو عربی گرامر کی ایک کتاب دے دی اور اس کو پڑھانا شروع کر دیا، حتیٰ کہ وہ علم حاصل کرتا کرتا دمشق کے کبیر بڑے جو علماء ہیں ان کے اندر اس کا شمار ہوا، اور وہ شیخ عبد الرحمن کے نام سے مشہور ہوا۔ اور اس کے بعد اس کا پورا خاندان، اس کی ساری نسلیں جو ہیں وہ یہی علم حاصل کرتی رہیں، اور بڑے بڑے علماء کے اندر، بڑے بڑے شیوخ کے اندر ان کا نام آتا رہا۔ اور پھر اس قبیلے کا جو آخری بڑا نام، جو بڑا عالم دین تھا، اس کا نام شیخ عبد الرزاق خفار ہے۔ اور سامعین کرام، یہ طالب علم کی خدمت کی برکت ہے، اور یہ طالب علم کا مقام ہے کہ جو اللہ کے دین کا علم حاصل کرتا ہے، اگر وہ طالب علم دوران طالب علمی میں دنیا سے جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو قبر کے اندر یہ عزت اور مقام حاصل کرتا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ پاک ہم کو بھی طالب العلم کی خدمت اور علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہی اصل متاع ہے، اور یہی اللہ کی بارگاہ کی قربت کا ذریعہ ہے۔ وما توفیقی الا